अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? अभी अभी ये कोर्ट से आया हूँ, लेकिन अभी केस पेंडिंग पड़ा है, वक्फा हो गया है। मैंने कहा आपके साथ वक्फे में गपशप लगा लेते हैं। क्या हाल है आपका? ठीक है? और आज तो जनाब बारिश का इम्कान है लाहौर में। अभी बता रहे हैं कि बारिश का इम्कान है। मैंने कहा यार बाहर तो धूप निकली हुई है, तो लेकिन वो कह रहे हैं कि आज इम्कान है बारिश का। चलें बारिश की भी बातें करेंगे। सर जी, उल्टा चोर कुतवाल को डांटे, ये मुहावरा आपने सुना होगा ना? या ये भी सुना होगा ते चोरां ते पै गए मोर। ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਮੁਹਾਵਰਾ ਠੀਕ ਹੈ कि जड़ा अमीन गुंडापुरी है, गुंडापुरी गुंडा गुंडापुरी, उसने जिसके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं 2 दिन पहले पिंडी से, उसने उल्टा धमकी दे दी है कि जनाब अगर मेरे साथ मरकज़ी और पंजाब हुकूमत ने ताउन ना किया तो मैं पुलिस भेजूंगा और मैं देखूंगा कि ये कैसे हुकूमत चला सकते हैं। यार हद नहीं हो गई? उल्टा चोर कुतवाल को डांटे। कुतवाल होता है SHO और IG और पुलिस वाला, यानी कि चोर जड़ा ना उन्होंने डांट रहा था, तू मैनू फड़ेगा। बाद खैर वो फड़िया जाता है, जिस तरह इमरान खान इंज करता सी, तो बाद फड़िया गया ना। अच्छा जी, तो ये अमीन गंडापुरी ने जनाब अली ये करवाया है कि अगर मुझसे बाज ना आया, मेरे साथ ना हुआ, ये बगैर किसी वजह के, कि मैं इनको चलने नहीं दूंगा, मैं मरकज़ी और सूबाई हुकूमत को चलने नहीं दूंगा। तो लोग पूछ रहे हैं कि जो 2 दिन पहले तू आके शहबाज शरीफ की मिन्नत करन आया से कि मुझे पैसे चाहिए, तनख्वाहों के पैसे नहीं हैं, वो की चीज़ सी? तेरा वो असली चेहरा सी या ये जो धमकी वाला है वो असली चेहरा है? और सर जी ये धमकियां देते रहेंगे जब तक इनको आप सही तरीके से हैंडल नहीं ना करेंगे। ये जेल से भी धमकियां आपको मिलती रहेंगी, जेल से बाहर से भी मिलती रहेंगी। और पिंकी पीरनी के बारे में भी पता चला है कि ओ जनाब जादू टूने देते मज़ीद कोई इजाफा कर रही है, और वो कह रही है जनाब मैं ऐसा जादू टूना करूँगी कि IMF को जनाब कोई पैसे नहीं मिलेंगे, और ये है वो है, फलाना तबाह हो जाएगा। और नो अपना अपना ख्याल तक कर। उन्हें कहा मैं जला के भुसम कर दूंगी। उन्हें कहा जी फिलहाल तो तू गिरफ्तार हो गई है, तो भुसम असी बाद होंदे रहेंगे। देखें कितना झूठ का पर्दा बाहर आया है, और ये कितने घरौने किरदार हैं सारे, एक एक इद्दत में मुद्दत हो, कोई हो, इखलाकी लिहाज से देखें, सियासी लिहाज से देखें, कानूनी लिहाज से देखें। ये जनाब बकरियां ज़िबा करके गोश्त फेंका जा रहा है, मुर्गियां 300 ज़िबा करके गोश्त। सर जी कोई अक्ल इन्हन कोई है? इस लेवल पे तो कम से कम अक्ल से काम लें। ये तो होता है देहातों गांव में, जहाँ पे वो ये लोग नंबर 2 किस्म के बने होते हैं, जो ये जादू टूने वाले लोग ये करते हैं। ये इस लेवल पे तुम कहते हो मैं ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ हूँ, और बात तुम करते हो जनाब ईया का नाबुदो वैया का नस्तईन की, और सीधा जाके सजदा करते हो जनाब वहाँ पे जो आपको पिंकी पीरनी कह रही होती है। ये ईया का नाबुदो वैया का नस्तईन है। तो ये सर जी इसी तरीके से करते रहेंगे जब तक आप इनको असली चेहरा नहीं दिखाएंगे। शहबाज शरीफ साहब का ये है कि वो अंदर खाते तो ऐसे कोई चुंझ मार सकते हैं, लेकिन वो बज़ाहिर ऐसे जो है ना ऊपर से वो नहीं करना चाहते, वो नहीं करना चाहते। और ये इनको मंतकी अंजाम तक पहुँचाएँ। लेकिन आप हैरान होंगे कि कल जो रिमार्क्स दिए हैं जस्टिस मंदो खैल ने कि जनाब एक सिपाही के कहने पे आप साबिक वज़ीर आज़म को गद्दार बना देंगे, तो जनाब जज साहब आप बताएं कि IMF को ख़त लिखना गद्दारी नहीं है तो और क्या है? अपनी फ़ौज के ऊपर हमला करना गद्दारी नहीं है तो और क्या है? आपको ये चीज़ें नज़र नहीं आती? फ़ौज के ऊपर, कोर कमांडर हाउस के ऊपर शहीदों के जो निशानात हैं, तनसीबात हैं, उनके ऊपर हमला करना, ये इसको आप कैसे देखते हैं? चलें वो गद्दारी नहीं है तो इसको आप कैसे देखते हैं? इसके ऊपर बड़ी बातें हो रही हैं कि जनाब चीफ जस्टिस ने कल इमरान खान को बड़ा मासूम इनोसेंट जनाब वो साबित कर दिया है, और वो बगलें बजा रहे हैं शहबाज गिल और साबिर शाकिर और ये लोग सारे, कि देखा सुप्रीम कोर्ट ने क्या रिमार्क्स दिए हैं। बहरहाल
یہ حالات ہیں، یہ واقعات ہیں، تو جب تک سر جی ان کو آپ صحیح طریقے سے نہیں نہ کریں گے تو آپ کا کچھ نہیں ہوگا۔ تو ابھی میں یہ ویڈیو بنا رہا تھا تو کوئی جناب یہ گفٹ کسی نے بھیجا ہے، آپ کو پتہ ہے یہ گفٹ وغیرہ ایسے آتے رہتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس میں کیا ہے۔ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ سر جی ساری کھان پین دیاں تے یہ چیزاں نہ قبول کیتیاں کرو تے کوئی خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ گل تو انہوں دی ٹھیک ہے نا سر جی، گل تو ٹھیک ہوندی ہے نا، گل تو ٹھیک ہوندی ہے یہ، لیکن کئی دفعہ ہوتا ہے کہ پہلے کوئی اطلاع کرتا ہے نا کہ بھی میں فلانی چیز آپ کے لیے بھیج رہا ہوں، تو وہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ نکلا ہے TCS کا، اور میں بناتا ہوں ویڈیو بھی بناتا ہوں، آپ کا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ کھول گیا، ہاں جی یہ کھل گیا، یہ کھل گیا ہے، یہ کھل گیا ہے، یہ کھل گیا ہے جی۔ اینو کھولا، اینو کھولن واسطے بھی ایک بندہ چاہیے۔ یہ کھل گیا ہے، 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 وہ نکل بھی آئے، نکل بھی آئے، نکل بھی او سام سنگھ، سام سنگھ، سام سنگھ، سام سنگھ، سام سنگھ، یہ دیکھیں جی یہ نکل آیا ہے، موبائل نکلا ہے جی، موبائل اس کو چلائیں گے، پھر آپ کسی کے ساتھ ذرا باتیں کر لیں۔ اچھا جی، تو یہ جناب عالی یہ جو ہے نا ان کے ساتھ یہ سلوک کرنا پڑے گا آپ کو۔ اور ابھی تو جو ریمارکس آ رہے ہیں نا اسلام آباد ہائی کورٹ سے جسٹس میاں گل اورنگزیب کے، بات سر وہی ہے، ان کے سہولت کار موجود ہیں، اور ان میں سے آدھے سہولت کار وہ ہیں جو پنکی پیرنی کو پیرنی مانتے ہیں، اس کا بھی کیس لگا ہوا ہے، اور یہ ساری باتیں ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے میں خدا حافظ کرتا ہوں۔ لاہور میں بارش ہوئی تو آپ کو ہم دکھائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ میرا دفتر تو آپ نے دیکھا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ جناب اب انشاءاللہ گھر کا بھی دفتر آپ کو دکھاؤں گا، یہ دیکھیں یہ ٹھیک ہے۔ یہ گولڈ میڈل ہیں جو نواز شریف صاحب نے مجھے دیے تھے جب میں اسٹوڈنٹ تھا نا، یہ گولڈ میڈل ہیں، یہ دیکھیں 1982-83 ایک گولڈ میڈل یہ ہے، ایک یہ ہے سول لائن کالج لاہور، اور اے میری جوانی دی تصویر ہے جناب، اے تقریر کر دے ہوئے، ٹھیک ہے۔ تسی کہو گے یار اے تے وال بھی ہیں نے، تے یہ میں ایک لیسٹر کالج آف ٹیکنالوجی لندن میں ہوتا تھا، اس کا یہ میں نمائندہ رہا ہوں، یہ لیسٹر کالج آف ٹیکنالوجی براڈ ہائی اسٹریٹ یونائٹڈ کنگڈم، یہ دیکھ رہے ہیں یہ تھا۔ اور ایک اس کالج کا بھی میں آکسفورڈ کالج انٹرنیشنل، اس کا بھی نمائندہ رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ اے سامنے کون آ گیا سر جی؟ ابھی میرے دفتر ہے نا، اے سارا دیکھ رہے ہیں، ایسے میرے ادھر 4 کمرے ہیں، 4 کمرے میں نے ایسے بنائے ہوئے ہیں ادھر، بڑے بڑے۔